मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, मैं हूँ आपका होस्ट सैयद अली नकवी और मेरे साथ मौजूद सैयद जली सैदी साहब है। आप देख रहे हैं टाइम टीवी। टाइम टीवी के अंदर एक प्रोग्राम हमारा आप देख रहे हैं, इस्लामिक लिटरेचर हमारी तहकीक। उसके अंदर एक सब प्रोग्राम हमने बनाया है जो कि इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम के बारे में है और मौजू जो है वो तक़य्या है। हमने पिछले 2 हफ्ते आपके सामने तक़य्ये के बारे में बातें की और इस हफ्ते मतलब आज और अगले हफ्ते हम तक़य्ये के बारे में ही बातें करेंगे और जली भाई जो है इंशाअल्लाह ताला हवाला देके हमें थोड़ा सा इल्म देंगे कि तक़य्या है क्या और इसका जो मौजू है वो आपके सामने हम लेके आएंगे। तो जली भाई बहुत बहुत शुक्रिया। आप मुझे जरा इंट्रोडक्शन दीजिए, मतलब नाज़रीन को इंट्रोडक्शन दीजिए पिछले हफ्ते की जो बातें आपने की। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन, सय्यदना व मौलाना अबुल क़ासिम मुहम्मद व अला अहलि बैतिहि अत-तय्यबीन अत-ताहिरीन अल-मअसूमीन अल-मज़लूमीन अल-ग़ुर्रिल मयामीन व लअनतु दाइमतुल बाक़िया अला अअदाइहिम अजमईन मिनल आन इला यौमिद्दीन, अम्मा बअद। बहुत शुक्रिया अली भाई। और हमारी गुफ्तगू नाज़रीन सुनने वाले जानते होंगे जो मुसलसल सुन रहे हैं और मुलाहिज़ा फरमा रहे हैं कि फ़िक़्ह जाफ़री और तक़य्ये के नाम से हमारा मौज़ू चल रहा है। और चूँकि इमाम सादिक़ अलैहिस्सलातु वस्सलाम की शहादत इस महीने वाक़ई हो रही है तो हमारी कोशिश ये है कि एक ऐसे प्रोग्राम को मुरतब किया जाए जिसमें हम इस मज़लूम इमाम का ज़िक्र भी करें और इस मज़लूम इमाम के ज़िक्र के साथ साथ जो ख़ासाइस हैं इस फ़िक़्ह के, जैसे पिछली दफ़ा आपको याद होगा हमने क़यास पे बात की थी पिछले साल, और इस साल जो है हम ख़ास तक़य्ये पे बात कर रहे हैं ताकि जो एक मुतनाज़ मौज़ूआत हैं फ़िक़्ह जाफ़री और गैर फ़िक़्ह जाफ़री में उसका एक हद तक ज़िक्र आ सके और उसको क्लियरिफाई किया जा सके। और तक़य्ये के हवाले से हमारी गुफ्तगू चल रही थी। पहले प्रोग्राम में हमने कोशिश करी कि हम इसका लुग़त के उन्वान से और इस्तिलाही उन्वान से इसका मफ़हूम पेश करें और आइम्मा अलैहिमुस्सलाम की रवायात जो सवाले से वारिद हुई हैं हम उसको भी हमने पेश किया कि भाई कितने अहम और कितने असासी उन्वान से इस बारे में चीज़ें मनक़ूल हैं। फिर दूसरे प्रोग्राम में हमने निफ़ाक़ और तक़य्ये इस उन्वान से हमने गुफ्तगू करी। तो शुरू में हमने कहा कि भाई निफ़ाक़ और तक़य्ये में फ़र्क क्या है और उसके बाद उन उलमाए अहले सुन्नत के अक़वाल को पेश किया जो तक़य्ये को निफ़ाक़ करार देते हैं। देखें आजकल की जो आपकी राय है, जो राय आम्मा है, उसकी कुछ ना कुछ वजूहात होती हैं जिसकी वजह से वो राय हमवार होती है। उन्हीं आराम में से ये है कि शिया तो तक़य्ये के कायल हैं और शियों का तक़य्या दरअसल निफ़ाक़ है। तो उसके जवाब में हमने ये चीज़ अर्ज़ करी। आखिर में हमने जो चीज़ अर्ज़ करी थी खिदमत में, वो खिदमत में हमने ये चीज़ अर्ज़ करी थी कि देखें चलें आप लोग की बात को हम मान लेते हैं लेकिन ख़ुद उलमाए अहले सुन्नत जो है वो इस चीज़ को कहते हैं कि तक़य्या और निफ़ाक़ में फ़र्क है और तक़य्या जो है वो ख़ुद रसूलुल्लाह ने मशरू करार दिया था। रसूलुल्लाह से बईतर है कि निफ़ाक़ जिसकी उन्होंने इतनी ज़्यादा मज़म्मत की हो वो उस निफ़ाक़ की इजाज़त किसी को भी अता करेंगे। अब असल मौजू पर आते हैं कि तक़य्ये के हवाले से कुरानी दलाइल क्या हैं कि कुरान में क्या वाक़अतन तक़य्या है या नहीं। और आपने जा बजा मुख्तलिफ़ आयात का एक हद तक हवाला भी सुना होगा और वो हवाले आपने मुलाज़ा भी फरमाए होंगे। और आपको याद होगा कि सूरह आल इमरान चाहे अल्लामा सरखसी अल-हनफी हो जो आखिरी अमन अल-मक़सूद से हवाले दिए थे, ये पहले प्रोग्राम में अगर आपको याद हो जिसमें हमने अल्लामा वहीदुज़्ज़मान और मुख्तलिफ जो उलमा थे उनके हवाले दिए थे जिन्होंने तक़य्ये की मशरूइयत के लिए आयात को नकल किया था। तो आइए अब उन्हीं आयात को हम दोबारा एक अंदाज से देखेंगे आज इंशाअल्लाह और देखेंगे कि वाक़अतन तक़य्या जो है वो मशरू यानी वाक़अतन जायज़ है या नहीं है और इसको कब कब अप्लाई किया जा सकता है, कैसे किया जा सकता है। ये बाकी तफसीलात तो बहरहाल फ़िक़्ह के उन्वान से होती हैं लेकिन एक इजमाली हद तक मालूमात होना और इसके दलाइल से मुज़य्यन होना ये ज़रूरी है। जी अली भाई, बहुत बहुत शुक्रिया आपका जली भाई। तो अब सेकंड जो सवाल मैं आपसे करना चाहता हूँ ये है, मुझे ये बताइएगा कि कुरान में कौन सी आयत हैं जिसमें ये वारिद हुआ है। बहुत शुक्रिया अली भाई, आपने उन आयात कुरानी के हवाले से हमसे सवाल किया कि वाक़अतन वो कुरानी आयात कौन सी हैं जिसमें ज़िक्र है। तो सूरह आल इमरान कुरान मजीद का 3रा नंबर सूरा, उसकी आयत नंबर 28, इसमें कुरान मजीद के ये इरशाद है और ये मैं चाहूँगा कि हमारे सुनने वाले जो हैं इसको दिक्कत से इसको मुलाहिदा फरमाएं।
اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لا يتخذ المؤمنون الكافرین اولیاء من دون المؤمنین ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاتا ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. یہ پوری آیت ہے، آیت مبارکہ. ترجمہ جو ہے علامہ مودودی صاحب کا پیش خدمت ہے. کہتے ہیں کہ مومنین اہل ایمان سے، ادھر یہ ان کا ذکر ہو رہا ہے، مومنین اہل ایمان کو چھوڑ کر کافروں کو اپنا رفیق اور دوست ہرگز نہ بنائیں. دیکھیں میں ترجمہ چونکہ مودودی صاحب کا ہے تو پھر ویسے ہی جو ہے وہ منوعین نقل کر رہا ہوں. کیا میں اس سے اتفاق کرتا ہوں یا نہیں کرتا یہ ایک الگ موضوع ہے. جو ایسا کرے گا اس کا اللہ سے کوئی تعلق نہیں. ہاں یہ معاف ہے کہ تم ان کے ظلم سے بچنے کے لیے، دیکھیں الفاظ کو غور کریں، ہاں یہ معاف ہے. دیکھو ان سے آپ اپنا دوست اور ان کو اپنا جو ہے آقا اور وہ نہیں بنا سکتے بقول مودودی صاحب کے ترجمے کے، لیکن ہاں یہ معاف ہے. ایک چیز کی معافی ہے، وہ کیا ہے کہ تم ان کے ظلم سے بچنے کے لیے بظاہر ایسا طرز عمل اختیار کر جاؤ مگر اللہ تمہیں اپنے آپ سے ڈراتا ہے اور تمہیں اس کی طرف پلٹ کر جانا ہے. تو ایک چیز کا استثناء موجود ہے، قرآن کے ذریعے سے موجود ہے کہ ان کے ظلم سے بچنے کے لیے اگر انسان بظاہر ایسا طرز عمل اختیار کر لے ان سے بچنے کے لیے تو اس میں کوئی شک و شبہ نہیں. کیا اس سے بڑی کوئی آیت ہو سکتی ہے دلیل انسان کے تقیہ کے عنوان سے؟ اور اب اس کی تفسیر میں آتے ہیں، اور یہ ہمارے پاس مختلف تفسیرات جو ہے وہ موجود ہیں. اور پہلی تفسیر جو ہم آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہے ہیں وہ تفسیر طبری ہے. تفسیر طبری مشہور و معروف علامہ ابن جریر الطبری کی تفسیر. علامہ ابن جریر، میں جا بجا آپ علی بھائی آپ نے ملاحظہ فرمایا ہوگا، جا بجا ان کا میں تعارف کراتا رہتا ہوں کہ یہ ایک نارمل شخصیت نہیں تھے. یہ بہت ہی غیر معمولی شخصیت ان عنوان سے تھے کہ انہوں نے مختلف کتب کو جو ہے وہ مرتب کیا ہے. فقہ میں ان کی ایک تصنیف ہے جس کو کہتے ہیں تہذیب الاثار. ان کی تاریخ میں بھی ایک تصنیف ہے اور وہی مشہور ہے تاریخ طبری، جس کا بار بار جو ہے وہ حوالے بھی دیے جاتے ہیں اور جس سے لازمی آتے ہیں ریفرنس بھی نقل کیے جاتے ہیں. اسی طریقے سے ان کی تفسیر پر ایک مشتمل کتاب ہے، بڑی ضخیم کتاب ہے، اور اس کتاب کا نام ہے جامع البیان عن تأویل ای القرآن، کہ قرآن کی تفسیر پر مشتمل کتاب ہے. اور یہ جو ہمارے پاس چھاپ ہے وہ 5ویں جلد ہے، اور اس کو تحقیق کرنے والے علامہ ڈاکٹر عبداللہ بن عبد المحسن الترکی، تو انہوں نے اس کی ہے اور دار ہجر سے یہ شائع ہوئی ہے. جلد نمبر 5 اور صفحہ 318 ہے. ملاحظہ فرمائیے، یہ اقوال بہت اہم ہے کہ آپ لوگ کی توجہ کا میں طالب ہوں. ابھی کہتے ہیں حدثنا المثنى قال حدثنا اسحاق قال حدثنا ابن ابی جعفر عن ابیہ عن ربیع اہل سنت عالم دین اہل سنت اسلاف میں سے. کہتے ہیں فی قولہ لا يتخذ المؤمنون الكافرین اولیاء من دون المؤمنین الى ان تتقوا منهم تقاتا. کہتے ہیں قال ابو علی اس کی تفسیر میں کہتے ہیں التقیۃ، اب وہ دلیل لیتے ہیں، اس آیت سے دلیل لیتے ہیں، التقیۃ باللسان وليس بالعمل. تقیہ آپ کی زبان سے ہوتا ہے، زبان سے آپ کہیں بھئی ڈر ہے، خوف ہے کہ کہیں مارے نہ جائیں، آپ فوراً کہتے ہیں کہ نہیں یہ میں مومن نہیں ہوں، میں شیعہ نہیں ہوں، میں مسلمان نہیں ہوں. اگر آپ کہیں خدا نخواستہ لبنان کے اس زمانے میں ہوتے جب لبنان میں مسلمانوں اور غیر مسلموں میں خطرناک قسم کی لڑائیاں چل رہی تھیں، تو اگر ایک مسلمان کسی غیر مسلم کے ہاتھ لگ جاتا اور اگر وہ اظہار کرتا کہ وہ مسلمان ہے تو عین ممکن ہے کہ اس کا انجام قتل ہوتا. ایسی صورت میں انسان اگر کہے کہ مسلمان نہیں ہوں، ممکن ہے، بالکل ممکن ہے، اور یہ تقیہ کرنا جائز ہے. یہی بات علامہ اور اہل سنت عالم دین ابو علی وہ کہتے ہیں تقیہ جو ہے وہ زبان سے ہوتا ہے، اور اس آیت کو انہوں نے دلیل قرار دیا. دوسرے عالم دین علامہ ضحاک اہل سنت مفسر
کہتے ہیں حدثت عن الحسین قال سمعت ابا معاذ قال اخبرنا عبید قال سمعت ضحاک سے روایت ہے یقول فی قوله الا ان تتقوا منهم تقاتا قال التقیۃ باللسان، کہ اس آیت سے تقیہ کی دلیل ہے کہ تقیہ زبان سے کیا جاتا ہے. من حمل على امر يتكلم به وهو لله معصیہ فتکلم مخافۃ علی نفسہ. کتنا اہم قول ہے. کہتے ہیں کہ جب کوئی انسان مجبور کیا جائے یا کوئی انسان کسی دوسرے کو مجبور کرے کہ کسی ایسے کلمے کو وہ اپنی زبان سے نکالے جس میں معصیت خدا ہو، جس میں خدا وند متعال کے فرمان کی خلاف ورزی ہو، تو جب وہ اپنی زبان سے نکال رہا ہو تو یہ جو ہے تقیہ ہے. فتکلم، پس وہ کلام کو انجام دے مخافۃ علی نفسہ، اپنی جان بچانے کی خاطر وہ اس کلام کو اپنے منہ سے نکالے. وَقَلْبُهُ مُطْمَئِنٌ بِالْإِيمَانِ، مگر اس حالت میں کہ اس کا دل جو ہے وہ ایمان سے مملو ہو، وہ بالکل ایمان زدہ ہو. فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ، پس اس پر کوئی گناہ نہیں. إِنَّمَا التَّقِيَّةُ بِاللِّسَانِ، بلکہ تقیہ جو ہے وہ زبان سے کیا جاتا ہے. واضح طور پہ آپ دیکھ سکتے ہیں، ملاحظہ فرما سکتے ہیں کہ تقیہ کی اجازت دی جا رہی ہے. اب کس کا قول ہے؟ اب علامہ ابن عباس کا قول ہے. علامہ ابن عباس کا قول، علامہ ابن عباس نہیں کہنا چاہیے بلکہ یہ علامہ، واقعی علامہ تو نارمل بندوں کے لیے کہتے ہیں، یہ واقعی اہل سنت کے ہاں بہت زیادہ ان کی رسپیکٹ دی جاتی ہے. مکتب تشیع میں بھی گویا کہ ان کی ایک حد تک رسپیکٹ ہے. کہتے ہیں ابن عباس سے روایت ہے فَالتَّقِيَّةُ بِاللِّسَانِ مَنْ حَمَلَ عَلَى أَمْرٍ يَتَكَلَّمُ بِهِ وَهُوَ مَعْصِيَةٌ لِلَّهِ فَيَتَكَلَّمُ بِهِ مَخَافَةُ النَّاسِ وَقَلْبُهُ مُطْمَئِنٌ بِالْإِيمَانِ فَإِنَّ ذَلِكَ لَا يُضُرُّهُ إِنَّمَا التَّقِيَّةُ بِاللِّسَانِ. وہی بات جو ضحاک نے کہی، ابن عباس بھی وہی بات کہتے ہیں کہ تقیہ تو صرف زبان سے کیا جاتا ہے، اور تقیہ میں جب انسان کو اپنی جان کا خوف ہو لوگوں سے تو اس صورت میں وہ کچھ ایسے کلمات کو ادا کرتا ہے جو معصیت خداوند پر مشتمل ہوتی ہیں، لیکن اس سے اپنی جان کی تحذیر کرتا ہے، اور یہ جو ہے وہ جائز ہے، مشروع ہے، اور یہ زبان سے ادا کیا جاتا ہے. کل حال یہ کچھ حوالے تھے تفسیر طبری کے جلد نمبر 5 صفحہ نمبر 318 کے. اب ہمارے سامنے علی بھائی دوسری آیت ہے، اور یہ دوسری آیت جو ہے وہ سورۃ النحل اس کی آیت نمبر 106 ہے. اس میں خداوند متعال فرماتا ہے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم من كفر بالله من بعد إيمانه إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان ولكن من شرح بالكفر صدرا فعليهم غضب من الله ولهم عذاب عظيم. علامہ مودودی اس کا ترجمہ کرتے ہیں کہ جو شخص ایمان لانے کے بعد کفر کرے، وہ اگر مجبور کیا گیا ہو اور دل اس کا ایمان پر مطمئن ہو. دیکھیں الفاظ پہ غور کیا جائے. ایمان لانے کے بعد کفر کی تو اجازت ہی نہیں ہے، بلکہ ایسا جو کرے گا مرتد ہوگا. ہاں اگر اس کا دل ایمان سے مملو ہو، دل یعنی ایمان سے بھرا ہوا ہو، اس کے بارے میں کہا جا رہا ہے دل اس کا ایمان پر مطمئن ہو تب تو خیر، مگر جس نے دل کی رضامندی سے کفر کو قبول کر لیا اس پر اللہ کا غضب ہے، اور ایسے سب لوگوں کے لیے بڑا عذاب ہے. یعنی یہ شخص مسلمان ہوا، مسلمان ہونے کے بعد کافر ہو گیا. اب دو صورتیں ہیں، یا تو دل سے بھی کافر ہوا اور واقعتاً کفر کو قبول کیا، تو ایسی صورت میں خداوند متعال کا عذاب ہے اور اس پر غضب ہے. دوسری صورت یہ ہے کہ نہیں، اس کو زبردستی مجبور کیا گیا، زبردستی اس سے کچھ کلمات ادا کیے کروائے گئے جس سے ایسا لگتا تھا کہ اس نے کفر اختیار کیا، تو ایسی صورت میں اس پر کوئی بھی مسئلہ نہیں. اور یہ تقیہ کی دلیل ہے. تقیہ میں بھی زبردستی جب انسان پہ کی جاتی ہے تو کچھ کلمات کو کہتا ہے لیکن دل اس کا ایمان پر مطمئن ہوتا ہے. کیا نفاق کہیں گے اس کو؟ نہیں کہیں گے. بالکل نفاق اور تقیہ میں فرق اسی قرآن مجید کی آیت سے واضح ہو گیا. اب اس کی تفسیر میں بہت ساری تفسیرات کے حوالے دیے جا سکتے ہیں، لیکن میں فتح الباری جلد نمبر 12 صفحہ 312 اس کا حوالہ دیتا ہوں. کہتے ہیں علامہ ابن حجر العسقلانی کہتے ہیں والمشہور، اور مشہور بات یہ ہے کہ ان الآیت المذکورہ
नज़लत फ़ी अम्मार बिन यासिर, अम्मार बिन यासिर के हवाले से ये आयत नाज़िल हुई। कमा जाअ मिन तरीक़ अबी उबैदा बिन मुहम्मद बिन अम्मार बिन यासिर क़ाल अख़ज़ल मुशरिकून अम्मारा फ़अज़्ज़बूहु हत्ता क़ारबूहुम फ़ी बअज़ मा अरादू, कि अहले मक्का यानी मक्के के ज़माने में मुशरिकीन जो है अम्मार को पकड़ लेते हैं और ठीक ठाक जो है वो अज़ाब देते हैं, ठीक ठाक जो है तशद्दुद करते हैं। फ़शका ज़ालिका इला नबी फ़क़ाल लहू कैफ़, तो क्या करते हैं कि अम्मार जो है वो कुछ कलिमात अदा कर देते हैं। फ़शका ज़ालिका इला नबी, रसूल अल्लाह के पास अपनी हाजत को लेकर जाते हैं। फ़क़ाल लहू कैफ़ तजिदु क़ल्बक, ऐ अम्मार जब ये मामला हो रहा था तो आपने अपने दिल को कैसा पाया? क़ाल मुतमइन्नन बिल ईमान, कि मैंने अपने दिल को ईमान से जो है वो बिल्कुल इत्मीनान में पाया और दिल में मेरे ईमान ही ईमान था। क़ाल, अब देखें रसूल की हिदायत देखें, क़ाल फ़इन आदू फ़उद, कहते हैं कि अगर ए अम्मार ये दोबारा भी आपके साथ करें तो उसके बाद आप दोबारा ये काम कर दीजिएगा, दोबारा अगर आपको अज़ाब दें तो आप भी जो है वो उसको दोबारा ये कलिमात कुफ़र कह के अपनी जान बचा लीजिएगा। रसूल अल्लाह, आपको याद होगा कि अल्लामा सरखसी अल-हनफी ने भी कहा था कि रसूल अल्लाह की तरफ से इजाज़त थी अम्मार बिन यासिर की, कैसे निफाक करार दिया जा सकता है इसको। इसके बारे में इब्न हजर कहते हैं कि रवायत मुरसल है व रिजालुहु सिक़ात, और इसके रावियान जो हैं सिक़ा हैं। दूसरी रवायत नकल करते हैं कि ये अख़रजहु तबरी व क़बिलहु अब्दुर रज़्ज़ाक़ व अन्हु अब्द इब्न हुमैद व अख़रजहु अल-बैहक़ी मिन हाज़ल वज्ह फ़ज़ाद फ़िस्सनद फ़क़ाल अन अबी उबैदा बिन मुहम्मद बिन अम्मार अन अबीही व हुवा मुरसल अयज़न, कि एक और रिवायत नकल की वो भी मुरसल है। व अख़रजहु तबरी मिन तरीक़ अतिय्यत औफ़ी अन इब्न अब्बास नहवुहु मुतव्वलन, के अतिय्यत औफ़ी से भी रिवायत है और ये भी तवील रिवायत है। व सनदिही ज़अफ़ुन, और इसकी सनद में कुछ ज़अफ़ है। व फ़ीही अन्नल मुशरिकीन अज़्ज़बूहु अम्मारन व अबाहु व उम्मुहु व सुहैबन व बिलालन व ख़ब्बाबन व सालिमन मौला अबी हुज़ैफ़ा फ़मात यासिर व इम्रअतुहु फ़िल अज़ाब व सबर आख़िरून, कि जब हज़रत अम्मार और उनके वालिद वालदा सुहैब बिलाल वगैरह इन सबको अज़ाब दिया जाता है तो हज़रत अम्मार के वालिदैन उस अज़ाब की वजह से मर जाते हैं, शहीद हो जाते हैं, और दीगर लोग सब्र करने की कोशिश करते हैं। तो इसी में ये वाला भी मामलात हैं। फिर इसके अलावा और भी मुरसल ज़ैद बिन असलम है, और इसी तरीके से और जगहों पे भी मतलब काफ़ी तवील कलाम नकल करते हैं, मैंने इसको हाईलाइट कर दिया है। तो इसके बाद सबको नकल करके कहते हैं कि वहादिहिल मरासिल, कि ये मुख्तलिफ रवायात जो एक डिसकनेक्टेड चेन से हैं बक़ौल इब्न हजर के, तक़व्वा बअज़ुहा बिबअज़, कि ये एक दूसरे से कवी हो जाती हैं, एक दूसरे से ये स्ट्रेंथन हो जाती हैं और इस वजह से वो रवायात काबिल इस्तिदलाल हो जाती हैं। तो आपने पहले भी देखा हमने तफ़सीर तबरी से हवाले नकल किए और अब जो है अम्मार बिन यासिर की भी हवाले नकल किए। ये तमाम हवाले जात इस बात पर दलालत करते हैं कि तक़य्या करना जो है वो बिल्कुल मशरू है, और इसके करने में अली भाई, और आपने देखा होगा हज़रत अम्मार यासिर जिनके बारे में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि हज़रत अम्मार यासिर सर से लेके पैर तक ईमान से भरे हुए हैं, ईमान से ममलू हैं। वो जब इस किस्म के अज़ाब से दो चार होते हैं तो वो भी अपनी ज़बान से कुछ कलिमात कुफ़र निकाल लेते हैं सिर्फ अपने तहफ़्फ़ुज़ जान के लिए। और रसूलुल्लाह ऐसे मौके पे क्या कहते हैं कि ए अम्मार, अगर आपको दोबारा अज़ाब दिया जाए तो आप दोबारा कलिमात कुफ़र कहते हैं, इसमें कोई मसला नहीं। तो यहाँ से ये बात साबित होती है कि ये तक़य्या जो है वो मशरू है, और इसके ऊपर इश्काल करना गोया शरीयत इस्लामी, गोया रसूलुल्लाह के अमल, गोया सहाबा के अमल, गोया इब्न अब्बास, गोया ज़हाक, गोया अबू आलिया, गोया दीगर उलमा अहले सुन्नत, गोया के असलाफ़ अहले सुन्नत, और गोया के कुरानी आयात पर एतराज़ करने के मुतरादिफ है। जी अली भाई, बहुत बहुत शुक्रिया जली भाई आपका। तो नाज़रीन, एक वक्त हो गया छोटे से ब्रेक का, हम फिर आपके सामने हाजिर होंगे। वेलकम बैक, कान टीवी देख रहे हैं आप। मैं हूं आपका होस्ट सैयद अली नकवी, मेरे साथ मौजूद जली सैदी साहब है, सैयद अली जैदी साहब। तो कंटिन्यू करते हैं, कैरी ऑन करते हैं। अब आप मुझे ये बताइएगा जली भाई,
قرآن کے اندر جو آیات موجود ہیں مجھے یہ بتائیے گا کہ اصحاب کہف اور جو مومن آل فرعون تھے انہوں نے بھی کیا تقیہ کیا تھا؟ جی علی بھائی، اب ہمارا سوال جو ہے وہ مومن آل فرعون کے حوالے سے ہے، اور ساتھ ساتھ حضرت آپ سمجھ لیجئے کہ اصحاب کہف، حضرات اصحاب کہف ان کے حوالے سے بھی ہے، اور اب ہم وہ حوالے جات آپ لوگ کی پیش خدمت کرتے ہیں۔ سورہ غافر میں تذکرہ آتا ہے اس مومن آل فرعون کا، اور یہ آیت ہے سورہ غافر آیت نمبر 28۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وقال رجل مؤمن من آل فرعون یکتم ایمانہ۔ اہم مومن آل فرعون میں سے ایک مومن جس نے اپنے ایمان کو چھپایا ہوا ہوتا ہے۔ تقیہ میں انسان کیا کرتا ہے؟ ایمان کو چھپاتا ہے، ٹھیک ہے؟ یہاں پر بھی ایمان کو چھپایا جا رہا ہے۔ یکتم ایمانہ، اور کہتے ہیں اتقتلون رجلا، کیا تم کسی ایسے شخص کو مارنے جا رہے ہو؟ ان یقول ربی اللہ، کہ جو کہتا ہے میرا رب تو خدا ہے۔ وقد جاءکم بالبینات من ربکم، جبکہ وہ بینات، واضح روشنی، واضح ہدایات کے ساتھ، واضح معجزات و بینات کے ساتھ اپنے رب کی جانب سے، تمہارے رب کی جانب سے وہ آیا ہے۔ وَإِن، اب دیکھیں کتنی بہترین رائے دیتے ہیں، وَإِن يَكُ كَاذِبًا فَعَلَيْهِ كَذِبُهُ، اگر وہ جھوٹا ہے تو اس کا جھوٹ اسی پر ہے، اسی پر لوٹتا ہے۔ وَإِن يَكُ صَادِقًا يُصِبْكُم بَعْضُ الَّذِي يَعِدُكُم، اور اگر وہ سچا ہے اور صادق ہے تو عین ممکن ہے کہ جن چیزوں کا وہ وعدہ کرتا ہو، وعدہ کیا ہوتا ہے کہ بھائی فلاں عمل اچھا کریں، فلاں عمل برا کرو گے تو یہ ہوگا، فلاں چیز اچھا کرو گے تو یہ جنت میں ہوں گے، تو کہنے کا اگر یہ ہوگا تو ممکن ہے کہ تمہیں ان بعض وعدوں میں سے کچھ چیزیں عطا ہو سکیں۔ ان اللہ لا یہدی من ہوا مسرف کذاب، جبکہ خدا وند متعال جو ہے وہ ایسے شخص کو بالکل پسند نہیں کرتا جو حد سے گزر گیا ہو اور جھوٹا ہو۔ اب دوسری آیت جو اس حوالے سے، پہلے تو آپ نے جیسے رجل مومن آل فرعون کے حوالے سے ہماری گفتگو ہوئی، اب ہماری جو دوسری شخصیات ہیں وہ اصحاب کہف ہیں۔ اصحاب کہف یہ وہ واقعتاً اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو ہے ان کے اوپر خاص انعام تھا، اور ان کے اوپر خاص جو ہے وہ کرم تھا، اور ان کا تذکرہ یعنی آپ دیکھیں کہ ان کی وقت کتنی تھی علی بھائی کہ پوری سورت جو ہے وہ اصحاب کہف پر اور اصحاب کہف کے واقعات پر مشتمل پورا ایک سورہ کا نام دیا گیا۔ تو اس کے بعد اصحاب کہف کے ساتھ کچھ اس قسم کا واقعہ ہوا کہ وہ کافی سال جو ہے وہ غار میں رہے، اور گویا کہ جب وہ اٹھے تو انہیں پتہ چلا کہ بھائی یہ کافی سال گزر چکے ہیں، اور یہ وہ حضرات تھے جو اپنے رب پر ایمان لے آئے تھے، اپنے خدا پر ایمان لے آئے تھے، اور ایک مشرک معاشرے میں خدا پر ایمان لا کے جو ہے انہوں نے بہت زیادہ کاوشیں کی۔ اس حوالے سے آیت کہتی ہے سورہ کہف آیت نمبر 19 اور 20، آیت کچھ اس طریقے سے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَكَذَلِكَ بَعَثْنَاهُمْ لِيَتَسَاءَلُوا بَيْنَهُمْ قَالَ قَائِلٌ مِّنْهُمْ كَمْ لَبِثْتُمْ قَالُوا لَبِثْنَا يَوْمًا أَوْ بَعْضَ يَوْمٍ قَالُوا رَبُّكُمْ أَعْلَمُ بِمَا لَبِثْتُمْ فَابْعَثُوا أَحَدَكُمْ بِوَرَقِكُمْ هَٰذِهِ إِلَى الْمَدِينَةِ فَلْيَنظُرْ أَيُّهَا أَزْكَىٰ طَعَامًا فَلْيَأْتِكُمْ بِرِزْقٍ مِّنْهُ وَلْيَتَلَطَّفْ وَلَا إِنَّهُمْ إِن يُشْعِرَنَّ بِكُمْ أَحَدًا۔ پہلی 19ویں آیت، پھر دوسرا ہے يَظْهَرُ عَلَيْكُمْ يَرْجُمُوكُمْ أَوْ يُعِيدُكُمْ فِي مِلَّتِهِمْ وَلَن تُفْلِحُوا إِذًا أَبَدًا۔ آیت کیا کہتی ہے؟ علامہ مودودی اس کا ترجمہ کرتے ہیں، اور اس عجیب کرشمے سے ہم نے انہیں اٹھا بٹھایا، یعنی وہ کافی سالوں سو رہے تھے، جب اٹھے تاکہ ذرا آپس میں پوچھ گچھ کریں۔ ان میں سے ایک نے پوچھا، کہو کتنی دیر اس حالت میں رہے ہو، یعنی ایک نے ایک دوسرے سے، دوسرے نے کہا شاید دن بھر یا اس سے کچھ کم رہے ہوں گے۔ پھر وہ بولے اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ ہمارا کتنا وقت اس حالت میں گزر چکا۔ یعنی آپ دیکھیں کہ جو جس حالت میں وہ تھے، کتنے عرصے جو ہے وہ اس حالت میں رہے، اس کے بعد بھی آپ دیکھیں کہ ان کو گویا لگا کہ جیسے وہ دن میں سے کچھ ایک حصہ، جیسے ہم سوتے ہیں 12 گھنٹے سو گئے، کبھی لمبی نیند سو گئے،
11 घंटे 12 घंटे 13 घंटे वाली, तो वो समझे शायद इतना सोए हों। तो लेकिन फिर उन्होंने कहा कि अल्लाह ही बेहतर जानता है, हम कहाँ इतना जानते हैं कि कितना सोए, कि हमारा कितना वक्त इस हालत में गुजर चुका। अब अपने में से किसी को चांदी का ये सिक्का दे कर शहर भेजें। अब वो शहर भेजें क्योंकि आप लाजिम आते कि गार में थे, गार शहर से दूर था, अब शहर से जाके उन्हें कुछ चीज़ें लेनी थी, और वो देखे कि सबसे अच्छा खाना कहाँ मिलता है। वहाँ से वो कुछ खाने के लिए लाए और चाहिए कि ज़रा होशियारी से काम ले। देखें ये अब जुमले काम के हैं, और चाहे कि कुछ ज़रा होशियारी से काम ले, ऐसा ना हो कि वो किसी को हमारे यहाँ होने से खबरदार कर बैठे। यानी ऐसा देखो, जाओ तुम में से एक, लेकिन ये जहन में रहे कि जब तुम वापस आना ऐसा ना हो कि किसी को पता चल जाए कि हम लोग इस गार में। छुप छुपा के जाओ, आराम से काम करके आ जाओ। अगर अब देखें क्या वजह क्या है, अगर कहीं इन लोगों का हाथ हम पर पड़ गया, इन मुशरिकीन का, तो बस संसार ही कर डालेंगे, या फिर ज़बरदस्ती हमें अपनी मिल्लत में वापस ले जाएंगे। अपनी मिल्लत में वापस ले जाने का मुराद क्या, यानी दोबारा काफिर हो जाएंगे, और ऐसा हुआ तो हम कभी फला ना पा सकेंगे। अल्लाहु अकबर। यानी सोचें कि एक शख्स को अभी वर्के के साथ, यानी एक चांदनी के समझ लीजिए सिक्कों के साथ भेजा जा रहा है कि वो जाए और वहाँ से एक खाना अच्छा से लेकर आए, लेकिन इस सूरत में कि देखो पता ना चले कि हम लोग इधर मौजूद हों। क्यों? क्योंकि अगर उन्होंने हमें पकड़ लिया तो वो हमें संसार भी करेंगे, या अपनी मिल्लत में वापस, या तो कत्ल है सज़ा, या दोबारा काफिर हो जाओ। और अगर ऐसा हुआ तो हम फला नहीं पा सकेंगे। तो अब देखिए बड़ा क्रिटिकल मरहला आ गया। लेकिन इधर मुहल्ले शाहिद जुमला क्या है, होशियारी से काम करना, और पता ना चले कि हम हैं कौन। यानी यहाँ पर भी अपने इजहार ईमान को छुपाया जा रहा है। दिल में ईमान जो है वो छुपा हुआ है, और इजहार क्या करना पड़ेगा, इजहार गोया ऐसे करना पड़ेगा जब आप जाएंगे मुआशरे में उठेंगे और वहाँ पर जो है वो गुफ्त शनीद होगी, ऐन मुमकिन है कि आपको अपने दिली एतकादात के बरखिलाफ कोई बात करनी पड़ जाए। देखिए चीज़ तो राइज है ना, अब एक माशरे में है और इस माशरे की वैल्यूज से आप एग्री नहीं है, लेकिन अगर आपको मालूम है कि अगर आपने इस माशरे में ज़रा से भी अपनी ज़बान खोली तो फिर खैर नहीं होगी। आप उस ज़रा सी भी ज़बान ना खोलने का अंजाम क्या है कि आपको बहुत ज़्यादा जो है अपने एतकादात को छुपाना होगा, और कहीं बिलफेल अगर मजबूरन आपको खोलना पड़ जाए तो ऐसी सूरत में आपको कुछ ऐसी चीज़ों का इजहार करना पड़ेगा जो आपके एतकादात, जो आपके दिली बातों के खिलाफ होगी। तो उसी चीज़ का इधर ही जिक्र है। तो ये पूरा असहाबे कहफ का जिक्र है। इसके तहत अल्लामा कुर्तुबी अपनी एक तफसीर जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 93 पे कहते हैं, अस्सादिसतु फी हाज़िहिल आया नुक्ततुन बदीआ, कि इस छठी बात यह है कि इस आयत में एक बहुत ही पुरलुत्फ नुक्ता है। क्या पुरलुत्फ नुक्ता है? वही अन्नल वकालती इन्नमा कानत मअ तक़िया खौफा अन युशअरा, किस उन्वान से कि जब वकालत दी जाए तो उस सूरत में तक़य्ये से भी काम लिया जा सकता है, इस खौफ से कि कहीं उनके बारे में पता ना चल जाए। लम्मा कानू अलैहि मिनल खौफि अला अनफुसिहिम, जबकि उनको अपने ऊपर खौफ था इस चीज़ का कि कहीं लोगों को पता ना चल जाए, हमें सज़ा मिले, उस चीज़ से बचने के लिए तक़य्ये को अंजाम देने में कोई मसला नहीं। ये अल्लामा कुर्तुबी फरमा रहे हैं इस आयत की तफसीर में। तो गौर से आपने अली भाई मुलाहिज़ा फरमाया होगा, और हम इंशाअल्लाह अपनी गुफ्तगू का इख्तिताम इस मरहले पे करते हैं कि कुरान की 4 आयत को हमने जिक्र किया, जबकि और भी जो है दीगर शवाहिद को नकल किया जा सकता है इस उन्वान से, जिससे वाज़ेह तौर पे तक़य्ये की मशरूइयत सामने आती है कि तक़य्या करना जो है वो बिलफ़िल बिल्कुल जायज़ है। हज़रत अम्मार यासिर का तज़किरा होता है, हज़रत आप समझ लीजिए अस्हाबे कहफ, हज़रत अस्हाबे कहफ का जिक्र होता है, मोमिन आले फ़िरऔन में से एक बंदे का जिक्र होता है। फिर कुरान मजीद में मुख्तलिफ मुफस्सिरीन के इब्न अब्बास, अबू अली और दीगर के अक़वाल नकल की जाते हैं सिर्फ इस चीज़ के इस्बात में कि कुरान से भी तक़य्या साबित है। या तो इंसान इन चारों आयात का जो 4 मवारिद हैं, बल्कि आयात नहीं कहूँगा, आयत से ज़्यादा है, 4 मवारिद का इनकार करे जो कोई मुसलमान करने की ज़रूरत नहीं करेगा। दूसरा ये है कि वो तक़य्ये की मशरूइयत का कायल हो और उस तरीके से तक़य्ये को माने जिस तरीके से मिल्लत तशय्यो और अहले तशय्यो इस पर अमल दरामद भी करते हैं और साथ साथ इसकी मशरूइयत के तहत भी अमल करते हैं। लेकिन ये जहन में रहे, तक़य्ये का नाम धोखाधही का नहीं है। तक़य्ये का नाम जहाँ जान को खौफ हो, माल को हो, इज्जत को हो, उस सूरत में इंसान दिफा की खातिर उसको अंजाम देता है। जी अली भाई, बहुत बहुत शुक्रिया आपका जरी भाई, आपने ये जवाब दिया। तो नाज़रीन, वक्त हो गया ख़त्म।
आप प्लीज हमारे प्रोग्राम को सब्सक्राइब कीजिए यूट्यूब पे, फेसबुक पे आप शेयर करें, और जो भी सवालात हों हमें पसंद होगा आप ज़रूर हमें जो है यूट्यूब पे भी, चैनल पे भी कमेंट कर सकते हैं, और इंशाअल्लाह ताला हम आपके जो सवालात हैं उस पर भी हम एक प्रोग्राम बना सकते हैं, वो कोई मसला नहीं है। मौजू जो है अगर आपको जो भी मौजू पसंद हो ज़रूर बताइएगा, तो जली भाई हमारी इंशाअल्लाह ताला इस पर रिसर्च करके हम आपके सामने एक प्रोग्राम लेके आएंगे। अगले हफ्ते के लिए हमें इजाज़त दीजिए, तब तक के लिए खुदा।